अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं वीएन पॉइंट। मैं हूं सारा खान। नाजरीन, अगर बात करें आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर के हवाले से, हमने देखा कि साल 2024 के अंदर वहाँ पर 2 बार ऐसे मौके आए कि बड़ी एक मैसिव जो है पब्लिक रिस्पॉन्स हमें नज़र आया। एक प्रोटेस्ट की फॉर्म के अंदर, स्ट्राइक की फॉर्म के अंदर 2 बार ऐसे मौके आए कि उसके अंदर एडमिनिस्ट्रेटिव नौयत के मामलात थे और उसके अंदर जो है एक बड़ा ही हमें शदीद तरीन अवामी रद्द-ए-अमल भी नज़र आता है। तो उसमें फिर सवालात ये उठाए गए कि मामलात को इस नहज तक पहुँचने क्यों दिया गया कि आवाम को जो सड़कों पर निकल कर अपने रद्द-ए-अमल का इजहार करना पड़ा। मगर दूसरी जानिब जो है इसके अंदर एक खुशाइंद पहलू भी निकलता है कि कैसे आवाम को जो है अपना जो है अपनी राय के इजहार का, अपने जो है ओपिनियन के इजहार का आपको जो है वो हक हासिल है, आपको एहतजाज का हक हासिल है, आपको रियासत से जो है वो कम्युनिकेट करने का हक हासिल है, रियासत के सामने अपनी डिमांड्स जो है रखने का, और आपको पीसफुल प्रोटेस्ट और असम्बली का आपको राइट हासिल है, जो कि आपके कभी भी मकबूजा कश्मीर के अंदर आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि आप किसी भी तरीके से रियासत को किसी भी फॉर्म में चैलेंज कर सकते हैं। तो हमने साथ में ये भी देखा कि वहाँ पर जो है वो मैसिव आपको पब्लिक रिएक्शन नज़र आता है किसी भी मौके के ऊपर, जब भी जो है आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर के अवाम को लगता है कि कोई भी चीज़ उनकी उमंगों के मुताबिक नहीं हो रही है तो वो अपना रद्द-ए-अमल देते हैं। अच्छा, उसमें फिर ना एक और बड़ी अहम नुक्ता आ जाता है। हम ये देखते हैं कि जो राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन, उसके हवाले से हम मुकदमा मकबूजा कश्मीर का और कश्मीरियों का पूरी दुनिया के आगे जो हम रखते हैं, उसके कई पहलू भी हैं। अगर मैं आपके सामने इटालियन मैजिस्ट्रेट सिल्वेस्टर सेंस की जो है एक कैटेगराइजेशन रखूं, उसके मुताबिक जो एक एक्सटर्नल राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन होता है और एक इंटरनल राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन होता है। जो एक्सटर्नल होता है उसके मुताबिक आप ये फैसला करते हैं, यानी कि अक़वाम या कौमियतें ये फैसला करती हैं कि हमें किस रियासत के साथ इल्हाक करना है या किस ऐसा नेशन स्टेट हमारा वजूद क्या होगा, हमारी शनाख्त या आइडेंटिटी हमारी क्या होगी। अब अगर इंटरनल राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन की अगर बात की जाए तो उसके अंदर रियासतें या कौमें ये फैसला करती हैं कि जो उनका सोशो पॉलिटिकल ऑर्डर है या उनका जो है इकनॉमिक ऑर्डर है वो उनकी उमंगों के मुताबिक जो है चलना चाहिए। हमने देख लिया AJK के केस के अंदर कि कैसे जो है उनकी उमंगों के ऐन मुताबिक जो है वो चीज़ों को वो लेकर चल रहे हैं, और जो है उसका एक अमली मुजाहरा हमें वहाँ पर एक मैसिव अवामी दबाव की सूरत में नज़र आता है कि अगर उनको लगता है कि उनके मुंतखब नुमाइंदे उनकी ख्वाहिशात के ऐन मुताबिक, उनकी उमंगों के मुताबिक जो है वो चीज़ें नहीं लेकर चल रहे, तो वो सड़कों के ऊपर असेंबली करके, प्रोटेस्ट करके जो है वो भरपूर जवाब देते हैं। अगर हम जो है एक इकनॉमिक ढांचे की बात करें कि इस वक्त AJK का इकनॉमिक ढांचा कैसा है और वहाँ पर आया 2024 जो था वो कैसा रहा मईशत के एतबार से, चूँकि एक सवाल ये भी उठाया जाता है कि जो प्रोटेस्ट सबसे पहले मई के अंदर हुए थे, एक शटर डाउन हड़ताल हुई थी जिसको बाद में वायलेंट करने की कोशिश की गई थी, उसको हाईजैक करने की भी कोशिश की गई थी। दैट वॉज अ कम्प्लीटली एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर और सिर्फ एक राइट्स मूवमेंट थी जिसको जो दुश्मन अनासर ने एक्सप्लॉइट करने की नाकाम कोशिश की थी। तो उसके अंदर भी मामला था कि जी महंगाई और बिजली के बिलों के हवाले से बात की गई थी। फिर जो PM शहबाज शरीफ साहब है उन्होंने एक 23 बिलियन रुपीस की एक सब्सिडी वहाँ पर जो है आटे के हवाले से और बिजली के हवाले से दी थी, AJK को टारगेट किया था इस सब्सिडी में। अच्छा, उसके बाद हम अगर एक कंपैरेटिव एनालिसिस करें तो इस वक्त AJK के अंदर जो बिजली है वो फ़ी यूनिट 3 रुपये जो है डोमेस्टिक सारिफ के लिए दस्तयाब है, जबकि रेस्ट ऑफ द पाकिस्तान ये कीमत 37 रुपये फ़ी यूनिट बनती है एक आम सारिफ के लिए, डोमेस्टिक यूज़र के लिए जो है बिजली। अच्छा, फिर आटे की कीमत का अगर कंपैरेटिव एनालिसिस कर ले तो इस वक्त AJK के अंदर यानी कि आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर के अंदर इस वक्त आटा 2000 रुपये फ़ी मन दस्तयाब है, जबकि रेस्ट ऑफ द पाकिस्तान जैसे पंजाब की अगर कीमत देख लें तो ये 3900 रुपीज़ है, या कुछ सूबों के अंदर जो है 4000 रुपये, या कुछ में जो है 4200 भी आटे की फ़ी मन कीमत के लिहाज से ये फ़रोख्त हो रहा है। तो मुआशी लिहाज से हमने देखा कि काफ़ी ज़्यादा जो है वो रिलीफ दिया गया AJK के आवाम को इस वक्त, ये जो गुज़िश्ता माली साल गुजरा 2024 के अंदर। फिर अगर आने वाले मनसूबों की बात की जाए तो एक बड़ा ग्राउंड ब्रेकिंग मनसूबा, एक बड़ा ही मैसिव डिसाइसिव मनसूबा जो है उसका आगाज़ हो गया है। मुजफ्फराबाद से मानसेरा जो एक्सप्रेस वे है उसके ऊपर काम शुरू हो गया है। इसकी कुल लागत बनती है तकरीबन जो है 58 अरब रुपए का ये मनसूबा है, और ये इसकी जो इक्तिसादी कदर और इसके जो आगे आने वाले मुआशी प्लान के अंदर इसकी सस्टेनेबिलिटी जो है ये इस बात का इशारा करती है, इसकी लागत को जस्टिफाई
ٹرائی کرتی ہے. اور اس میں جو ہے ایک اور بات کا بڑا خیال رکھا گیا ہے کہ علاقے کی جو قدرتی خوبصورتی ہے, قدرتی جو گزر گاہیں ہیں ان کو نہ چھیڑا جائے, اور اس میں جو لوکل ایکو سسٹم ہے اس کو ڈسٹرب کیے بغیر جو ہے اس ایکسپریس وے کا قیام عمل میں لایا جائے گا. اسی حوالے سے کام ہو رہا ہے. اور جیسے ہی یہ والا معاشی منصوبہ کمپلیٹ ہوگا, میں اس کو معاشی منصوبہ اس لیے کہہ رہی ہوں چونکہ جتنے بھی آپ کے انفراسٹرکچر کے پروجیکٹس ہوتے ہیں ان کی بہت بڑی میسو ان کی اقتصادی ویلیو ہوتی ہے. چونکہ آپ دیکھیں گے کہ کیسے جیسے ہی مظفر آباد ریسٹ آف دا خیبر پختونخوا جیسی کنیکٹ ہوگا اور یہ والا پروجیکٹ جو ہے یہ امپلیمنٹ ہو جائے گا, یعنی کہ اس پہ عمل ہو جائے گا, اور یہ جو ہے جب جیسی آپریشنل ہو جائے گا تو اس کے بعد آپ دیکھیں گے کیسے AJK کا ٹورسٹ پوٹینشیل انلیش ہوتا ہے, کیسے وہاں پر جو پورے پاکستان کی بھی ٹورسٹ ہیں ان کے لیے کتنی آسان نقل و حرکت جو ہے وہ ہو جائے گی صوبے کے اندر. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے تاجر ان کو روزمرہ کے کام کرنے میں اور ریسٹ آف دا پاکستان خاص طور پہ خیبر پختونخوا تک اس کی منڈیوں تک جو ہے ایکسیس اس کی بڑی آسان ہو جائے گی. پھر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جیسے ہی اس قسم کی جو انفراسٹرکچر پروجیکٹس ہیں جب وہ ان کا قیام ہوتا ہے تو امپلائمنٹ جنریٹ ہوتی ہے, لوگوں کو روزگار کے مواقع جنریٹ ہوتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ملک کا بہت ساری انڈسٹریز کو فائدہ ہوتا ہے. تو ہم نے اس کے علاوہ یہ بھی دیکھیں کہ AJK کا جو ڈائسپورا ہے جو باہر بیٹھا ہوا ہے وہ بھی جو ہے بڑے معاملات انفلوئنس کر رہا ہے, اور کشمیر کا خاص طور پہ جو مقدمہ ہے وہ دنیا کے طاقتور ایوانوں کے سامنے بھی جو ہے رکھنے کی اس کی صلاحیت ہے, اور وہ اس حوالے سے کام بھی کر رہا ہے. اور انڈیا کا جو مکروہ چہرہ ہے وہ بھی دنیا کے سامنے ایکسپوز کرنے کا سلسلہ جاری ہے, کیونکہ ہم نے یہ دیکھا کہ کیسے آرٹیکل 370 کو ریووک کرنے کے بعد اور اس کا جو 25 ہے آرٹیکل اس کو امپلیمنٹ کرتے ہوئے مودی سرکار جو ہے وہ ایک سیفرون ہندوتوا طریقے سے جو ہندوتوا رجیم کے ذریعے سے جموں اینڈ کشمیر کے اندر وہاں کے اندر ڈیموگرافک میک اپ کو کیسے چینج کر رہی ہے, اور اس کے لیے وہ اپنے انڈسٹریلسٹ کو بڑے بڑے انسینٹیوز دے رہی ہے کہ آپ نے کیسے کشمیر میں آباد کاری کرنی ہے, اپنے خاندانوں کو بسانا ہے, وہاں پہ لینڈ خریدنا ہے, وہاں پر آپ نے کاروبار جو ہے وہ سیٹ اپ کرنے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو کشمیریوں کی لوکل اکانومی ہے, یعنی کہ مقبوضہ کشمیر کی جو میں بات کری, مقبوضہ کشمیر کی جو لوکل اکانومی ہے جو مسلمانوں کی جس میں مسلم میجورٹی پاپولیشن ہے, مسلمانوں کے کاروبار ہیں, ان کو سسٹمیٹکلی تباہ کیا جا رہا ہے. اس اکانومی کے اوپر کاری ضرب لگائی گئی ہے جو لوکل اکانومی مقبوضہ کشمیر کی ہے, تاکہ وہاں پر جو ہے کاروباری حلقوں سے مسلمانوں کو بے دخل کر دیا جائے اور ہندو صنعت کاروں انڈسٹریلسٹ کو وہاں پر آباد کیا جائے, مسلمانوں کے جو کاروبار ہیں وہ اونے پونے جو ہے ان کو بیچ دیے جائیں, اور وہاں پر جو ہے ایک کمپلیٹلی پاپولیشن ٹرن اراؤنڈ وہاں پر کیا جائے. مگر اس کے مقابلے میں ہم AJK کو اگر دیکھیں تو وہاں پر ان کی عوام بالکل خود مختار ہے, ان کو مکمل آزادی ہے کہ وہ اپنے لحاظ سے, اپنی خواہشات, اپنی امنگوں کے لحاظ سے اپنی سوشل ریفارمز کر سکتے ہیں, اپنے عوامی نمائندوں کو ووٹ دے کر طاقت کے ایوانوں میں لا سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ بیرونی دنیا کے اندر بھی سپورٹڈ بائی پاکستانی ڈپلومیٹک مشنز کشمیریوں کا مقدمہ پوری دنیا میں وہ لڑ رہے ہیں. پاکستانی جو مشنز ہیں باہر دنیا بھر کے اندر جو موجود ہیں, فارن آفس کے جتنے بھی مشنز ہیں, ہمارے جتنے بھی ڈپلومیٹک مشنز ہیں, وہ کشمیری ڈائسپورا کو مکمل سپورٹ کر رہے ہیں تاکہ جو کشمیری ہیں ہمارے برادران جو اس وقت مقبوضہ کشمیر میں بھی ہیں ان کو جو حق خود ارادیت ہے وہ دلوایا جائے, اور وہاں پہ انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں جو ہو رہی ہیں ان سے ان کو نجات دلوائی جائے. مزید اس کے اوپر اپڈیٹ بھی آپ کو دیتے رہیں گے. تبصروں تجزیوں کے لیے دیکھتے رہیے ویژن پوائنٹ.